डॉक्टर एलिस सिल्वर ने अपनी किताब ह्यूमन आर नॉट फ्रॉम अर्थ में तहलका खेज दावा किया है कि इंसान इस सियारे यानी ज़मीन का असल रिहायशी नहीं है, बल्कि इसे किसी दूसरे सियारे पर तख्लीक किया गया और किसी वजह से उसके असल सियारे से इसके मौजूदा रिहायशी सियारे ज़मीन पर फेंक दिया गया। डॉक्टर एलिस, जो कि एक साइंसदान, मुहक्किक, मुसन्निफ और अमेरिका का नामवर एकोलॉजिस्ट है, इसकी किताब में इसके अल्फाज पर गौर कीजिए। जहन में ये बात वाज़े रहे कि ये अल्फाज एक साइंसदान के हैं जो किसी मज़हब पर यकीन नहीं रखता। उसका कहना है कि इंसान जिस माहौल में पहली बार तख्लीक किया गया और जहाँ ये रहता रहा है, वो सियारा, वो जगह इस कदर आरामदेह, पुरसकून और मुनासिब माहौल वाली थी जिसे वीवीआईपी कहा जा सकता है। वहाँ पर इंसान बहुत ही नर्म व नाजुक माहौल में रहता था और उसकी नाजुक मिजाजी और आराम परस्त तबीयत से मालूम होता है कि उसे अपनी रोटी रोजी के लिए कुछ भी तरद्दुद नहीं करना पड़ता था। ये कोई बहुत ही लाडली मखलूक थी जिसे इतनी लग्जरी लाइफ मुयस्सर थी। वो माहौल ऐसा था जहाँ सर्दी और गर्मी की बजाय बहार जैसा मौसम रहता था और वहाँ पर सूरज जैसे खतरनाक सितारे की तेज़ धूप और अल्ट्रा वायलेट शुआएं बिल्कुल नहीं थी जो इसकी बर्दाश्त से बाहर और तकलीफ दे होती हैं। तब इस मखलूक के इंसान से कोई गलती हुई, इसको किसी गलती की वजह से उस आरामदेह और अयाशी के माहौल से निकाल कर फेंक दिया गया था। जिसने इंसान को इस सियारे से निकाला, लगता है वो कोई इंतहाई ताकतवर हस्ती थी जिसके कंट्रोल में सियारों सितारों का निज़ाम भी था। वो जिसे चाहता, जिस सियारे पर चाहता, सज़ा या जज़ा के तौर पर भिजवा सकता था। वो मखलूक़ात को पैदा करने पर भी कादिर था। डॉक्टर सिल्वर का कहना है कि मुमकिन है ज़मीन किसी ऐसी जगह की मानद थी जिसे जेल करार दिया जा सकता है, यहाँ पर सिर्फ मुजरिमों को सज़ा के तौर पर भेजा जाता हो, क्योंकि ज़मीन की शक्ल काला पानी जेल की तरह है, खुश्की के एक ऐसे टुकड़े की शक्ल जिसके चारों तरफ समंदर ही समंदर है, वहाँ इंसान को भेज दिया गया। डॉक्टर सिल्वर एक साइंटिस्ट है जो सिर्फ मुशाहिदात के नताइज हासिल करने के बाद राय कायम करता है। उसकी किताब में साइंसी दलाइल का एक अंबार है जिससे इनकार मुमकिन नहीं। उसके दलाइल की बड़ी बुनियाद जिन पॉइंट्स पर है उनमें से चंद एक साबित शुदा हैं। नंबर एक, ज़मीन की कशिश शकल और जहाँ से इंसान आया है उस जगह की कशिश शकल में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। जिस सियारे से इंसान आया है वहाँ की कशिश शकल ज़मीन से बहुत कम थी, जिसकी वजह से इंसान के लिए चलना फिरना, बोझ उठाना वगैरह बहुत आसान था। इंसान के अंदर कमर दर्द की शिकायत ज़्यादा ग्रेविटी की वजह से है। नंबर दो, इंसान में जितने दायमी अमराज पाए जाते हैं वो बाकी किसी भी मखलूक में नहीं जो ज़मीन पर बसती रही। डॉक्टर एलियस लिखता है कि आप इस रूए ज़मीन पर एक भी ऐसा इंसान दिखा दीजिए जिसे कोई एक भी बीमारी ना हो, तो मैं अपने दावे से दस्तबरदार हो सकता हूँ। जबकि मैं आपको हर जानवर के बारे में बता सकता हूँ कि वो वक्ती और आर्जी बीमारियों को छोड़कर किसी एक भी मर्ज में एक भी जानवर गिरफ्तार नहीं है। नंबर तीन, एक भी इंसान ज्यादा देर तक धूप में बैठना बर्दाश्त नहीं कर सकता, बल्कि कुछ ही देर बाद उसको चक्कर आने लगते हैं और सनस्ट्रोक का शिकार हो सकता है। जबकि जानवरों में ऐसा कोई इशू नहीं है। महीनों धूप में रहने के बावजूद जानवर ना तो किसी जल्दी बीमारी का शिकार होते हैं और ना ही किसी और तरह के मर्ज में मुब्तला होते हैं जिनका ताल्लुक सूरज की तेज शुआओं या धूप से हो। नंबर चार, हर इंसान यही महसूस करता है और हर वक्त उसे एहसास रहता है कि उसका घर इस सियारे पर नहीं। कभी कभी इस पर ऐसी उदासी तारी हो जाती है जैसे किसी प्रदेश में रहने वाले पर होती है, बेशक वो अपने घर में ही अपने करीबी खूनी रिश्तेदारों के पास ही क्यों ना बैठा हो। नंबर पाँच, ज़मीन पर रहने वाली तमाम मखलूक़ात का टेम्परेचर ऑटोमेटिक तरीके से हर सेकंड बाद रेगुलेट होता रहता है। यानी अगर सख्त और तेज़ धूप है तो इनके जिस्म का दर्जा हरारत खुदकार तरीके से रेगुलेट हो जाएगा, जबकि इसी वक्त अगर बादल आ जाए तो इनके जिस्म का टेम्परेचर साए के मुताबिक हो जाएगा। जबकि इंसान का ऐसा कोई सिस्टम नहीं, बल्कि इंसान बदलते मौसम और माहौल के साथ बीमार होने लग जाएगा। मौसमी बुखार का लफ्ज़ सिर्फ इंसानों में पाया जाता है। नंबर 6, इंसान इस सियारे पर पाए जाने वाले दूसरे जानदारों से बहुत मुख्तलिफ है। इसका डीएनए और जीन्स की तादाद इस सियारे ज़मीन पर जाने वाले दूसरे जानदारों से बहुत मुख्तलिफ और बहुत ज़्यादा है। नंबर 7,
زمین کے اصل رہائشی جانوروں کو اپنی غذا حاصل کرنا اور اسے کھانا مشکل نہیں، وہ ہر غذا ڈائریکٹ کھاتے ہیں، جبکہ انسان کو اپنی غذا کے چند لقمے حاصل کرنے کے لیے ہزاروں جتن کرنا پڑتے ہیں۔ پہلے چیزوں کو پکا کر نرم کرنا پڑتا ہے، پھر اس کے معدے اور جسم کے مطابق اس غذا کو استعمال کے قابل ہوتی ہے۔ اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ انسان زمین کا رہنے والا نہیں ہے، جبکہ یہ اپنے اصل سیارے پر تھا تو وہاں اسے کھانا پکانے کا جھنجھٹ نہیں اٹھانا پڑتا تھا، بلکہ ہر چیز کو ڈائریکٹ غذا کے لیے استعمال کرتا تھا۔ مزید یہ اکیلا 2 پاؤں پر چلنے والا ہے، جو اس کے یہاں پر ایلین ہونے کی نشانی ہے۔ نمبر 8، انسان کو زمین پر رہنے کے لیے بہت نرم اور گزار بستر کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ زمین کے اصل باسیوں یعنی جانوروں کو اس طرح نرم بستر کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ اس چیز کی علامت ہے کہ انسان کے اصل سیارے پر سونے اور آرام کرنے کی جگہ انتہائی نرم و نازک تھی، جو اس کے جسم کی نازکی کے مطابق تھی۔ نمبر 9، انسان زمین کے سب باسیوں سے بالکل الگ ہے، لہذا یہ یہاں پر کسی بھی جانور، بندر یا چمپینزی وغیرہ کے ارتقائی شکل نہیں ہے، بلکہ اسے کسی اور سیارے سے زمین پر کوئی اور مخلوق لا کر پھینک گئی ہے۔ انسان کو جس اصل سیارے پر تخلیق کیا گیا تھا، وہاں زمین جیسا گندا ماحول نہیں تھا۔ اس کی نرم اور نازک جلد جو زمین کے سورج کی دھوپ میں جھلس کر سیاہ ہو جاتی ہے، اس کے پیدائشی سیارے کے مطابق بالکل مناسب بنائی گئی تھی۔ یہ اتنا نازک مزاج تھا کہ زمین پر آنے کے بعد بھی اپنی نازک مزاجی کے مطابق ماحول پیدا کرنے کی کوششوں میں رہتا ہے۔ جس طرح اسے اپنے سیارے پر آرام دہ اور پرتعیش بستر پر سونے کی عادت تھی، وہ زمین پر آنے کے بعد بھی اس کے لیے اب کوشش کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ آرام دہ زندگی گزار سکوں، جیسے خوبصورت، قیمتی اور مضبوط محلات، مکانات اور اسے وہاں اس کے ماں باپ کو میسر تھے، وہ بھی اب یہاں پر ایسے بنانے کی کوشش کرتا ہے، جبکہ باقی سب جانور اور مخلوقات اس سے بے نیاز ہیں۔ یہاں زمین کی مخلوقات عقل سے عاری اور تھرڈ کلاس زندگی کی عادی ہیں، جن کو نہ اچھا سوچنے کی توفیق ہے، نہ اچھا رہنے کی اور نہ ہی امن و سکون سے رہنے کی۔ انسان ان مخلوقات کو دیکھ دیکھ کر خون خار ہو گیا ہے، جبکہ اس کی اصلیت محبت، فنون لطیفہ اور امن و سکون کی زندگی تھی۔ یہ ایک ایسا قیدی ہے جسے سزا کے طور پر تھرڈ کلاس سیارے پر بھیج دیا گیا ہے تاکہ اپنی سزا کا دورانیہ گزار کر واپس آ جائے۔ ڈاکٹر ایلس کا کہنا ہے کہ انسان کی عقل اور شعور اور ترقی سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس ایلین کے والدین کو اپنے سیارے سے زمین پر آئے ہوئے کچھ زیادہ وقت نہیں گزرا، ابھی کچھ ہزار سال ہی گزرے ہیں، اور ابھی اپنی زندگی کو اپنے پرانے سیارے کی طرح لگژری بنانے کے لیے بھرپور کوشش کر رہا ہے۔ کبھی گاڑیاں ایجاد کرتا ہے، کبھی موبائل فون۔ اگر اسے آئے ہوئے چند لاکھ سال بھی گزرے ہوتے تو یہ جو آج ایجادات نظر آ رہی ہیں، یہ ہزاروں سال پہلے وجود میں آ چکی ہوتی، کیونکہ میں اور تم اتنے گئے گزرے نہیں کہ لاکھوں سال تک جانوروں کی طرح بے چارگی اور ترس کی زندگی گزارتے رہیں۔ ڈاکٹر ایلس سلور کی کتاب میں اس حوالے سے بہت کچھ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے دلائل کو ابھی تک کوئی جھوٹا قرار نہیں دے سکا۔ میں اس کے سائنسی دلائل اور مفروضوں پر غور کر رہا تھا۔ یہ کہانی ایک سائنسدان بیان کر رہا ہے کہ یہ کوئی کہانی نہیں بلکہ حقیقی داستان ہے، جیسے انسانوں کی ہر الہامی کتاب میں بالکل اسی طرح بیان کیا گیا ہے۔ میں اس پر اس لیے تفصیل نہیں لکھوں گا کیونکہ آپ سبھی اپنے باپ آدم اور حوا کے قصوں کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ سائنس اللہ کی طرف چل پڑی ہے، سائنسدان وہ سب کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں جو انبیاء کرام اپنی نسلوں کو بتاتے رہے تھے۔ میں نے نسل انسانی پر لکھنا شروع کیا تھا، اب اس ویڈیو کے بعد میں اس سلسلے کو بہتر انداز میں آگے بڑھا سکوں گا۔ ارتقاء کے نظریات کا جنازہ اٹھ چکا ہے، اب انسانوں کی سوچ کی سمت درست ہو رہی ہے۔ یہ سیارہ ہمارا نہیں ہے، یہ میں نہیں کہتا، بلکہ پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بے شمار بار بتا دیا تھا کہ اللہ پاک نے اپنی عظیم کتاب قرآن حکیم میں بھی بار بار لاتعداد مرتبہ یہی بتا دیا ہے کہ اے انسانوں، یہ دنیا کی زندگی تمہاری آزمائش کی جگہ ہے، جہاں سے تم کو تمہارے اعمال کے مطابق سزا و جزا ملے گی۔